बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आजकल अच्छी खबरें कम ही सुनने को मिलती हैं, तो आज जनाब एक अच्छी खबर से आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर का मुआहदा हो गया है। कतर और तुर्की के ताबुन से ये मुआहदा हो सका है। अभी भी बहुत सी चीज़ें देखना होंगी, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि बहुत खुशाइंद है कि कम से कम सीज़ फायर तो हुआ है। अब दोहा यानी कतर की जानिब से जो तफसील सामने आई है, उसमें और जो बात ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा कर रहे हैं, उसमें कुछ फ़र्क ज़रूर है, मगर बहुत हौसला अफजा है कि कम से कम मुज़ाकरात हुए। अब यही बात तहरीक इंसाफ के बानी की तरफ से की जाती थी, साबिक़ वज़ीर आज़म की तरफ से की जाती थी, और उस वक्त कहा जाता था कि नहीं, ये तो दुश्मनों के साथ मिल गए हैं, ये तो दहशतगर्दों के लिए नरम गोशा रखते हैं। बात ये थी कि बैठें, टेबल पर बैठें, मुज़ाकरात करें, बातचीत करें, मसला बातचीत से ही हल होना है और इसके अलावा कोई हल नहीं। 1000 साल भी जंगें लड़ने, उसके बाद कहीं ना कहीं बैठना पड़ता है। तो लिहाजा अब बैठे हैं तो कुछ बात तो बनी है, अगरचे दोनों में कुछ इख्तिलाफ ज़रूर नज़र आ रहा है। जो बात इख्तिलाफ नहीं कहेंगे, ये कहें कि ख्वाजा आसिफ जो बात कर रहे हैं वो हमें कतर की हुकूमत की तरफ से जो कुछ कहा जा रहा है या जो उनकी तरफ से एलामिया सामने आया है, उसमें वो चीज़ें नहीं मिलती। पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान एग्री टू एन इमीडिएट सीज फायर ड्यूरिंग अ राउंड ऑफ नेगोशिएशंस इन दोहा। उसमें सिर्फ ये बात है कि दोनों ममालिक सीज फायर करेंगे, एक दूसरे की फोर्सेस को निशाना नहीं बनाएंगे, और फिर आगे अब मीटिंग होगी मजीद, ये उसमें बातें की गई हैं। जबकि ख्वाजा आसिफ ये कह रहे हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान के मबैन सीज फायर का मुआहदा तय पा गया, पाकिस्तान की सरजमीन पे अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फिलफौर बंद होगा। अब ये अल्फाज कहीं नहीं है दोहा वाले मुआहदे में कि जी दहशतगर्दी है और वो बंद होगी। वहां पर यह है कि सीज फायर होगा दोनों फोर्सेस के दरमियान, टेररिज्म का जिक्र नहीं है वहां पर। दोनों हमसाया मुल्क एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे, ये भी वहां पर है। अल्हम्दुलिल्लाह 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में दोबारा वफूद में मुलाकात होगी, इसका जिक्र भी है, हमें मिलता है मुआहदे में, और तफसीली मामलात पर बात होगी। हम कतर और तुर्किया दोनों बरादर ममालिक के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, ये बात उन्होंने की है। तो अल्लाह करे जी कि ये जो सीज़ फायर यानी 25 तारीख तक कम से कम रहे, ताकि उसके बाद मज़ीद आगे बात हो। तो बज़ाहिर तो ये लग रहा है जो ख्वाजा से कह रहे हैं उसमें यह कि जी दहशतगर्दों को रोका जाएगा। तो दो बातें हैं, एक तो इसमें फिर अफगानिस्तान ने तस्लीम किया कि उनकी सरजमीन पर वहाँ पर दहशतगर्द मौजूद हैं, ये बात पहली दफ़ा इस तरह रिटर्न सामने आई, और दूसरा ये कि पाकिस्तान की तरफ उनको दहशतगर्दी नहीं करने दी जाएगी। इसका मतलब यह है कि फिर पाकिस्तान हक महफूज रखता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों को निशाना बना सकता है अगर इस तरह से दहशतगर्दी हुई। फिर तो ये बात आती है कि ख्वाजा आसिफ की मानी जाए। लेकिन दोहा एग्रीमेंट कतर की हुकूमत की तरफ से सामने आया है, उसमें दहशतगर्दी का लफ्ज़ नहीं है। उसमें यह है कि जी एक तो इमीडिएट सीज फायर होगा और फिर मैकेनिज्म देखा जाएगा किस तरह हमने देर पा अमन लेकर आना है, और दोनों पार्टीज़ ने इस पर माना है कि आगे भी मीटिंग्स रहेंगी, सीज फायर को कैसे इम्प्लीमेंट करके आगे किस तरह से हमने बढ़ना है ताकि रीजन में सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा सके। तो हो सकता है ख्वाजा आसिफ ये कि जी जो हमारी तरफ से बात गई है उस पर उन्होंने वर्बली यानी ज़ुबानी तौर पर एग्री कर लिया हो तो कर लिया हो, लेकिन रिटर्न में ये सामने नहीं आया। तो पता लग जाएगा, अल्लाह करे कि मामलात हल हो जाए। हमारी तो यही दुआ है कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत तालिबान की हुकूमत को होश के नाखून ले। अब आ जाइए उस शख्स की बात पर जिसको कहा गया ये तो अफ़गान तालिबान का हामी है, ये तो दहशतगर्दों का हामी है, बल्कि उसको दहशतगर्द करार दे दिया गया, ये स्मगलिंग में मुलव्वस है, ये पता नहीं कौन से कारोबार करता है, फलां करता है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। अब उसे मिलने नहीं दिया जा रहा उसके कायद से, उसके कप्तान से अडयाला जेल में, और उस पर शिकवे हैं पहले कि जी इसको तो हम किसी सूरत बनने ही नहीं देंगे। अब कहते हैं कि जी ये नौजवान है, जज्बाती है, ये इस तरह की बातें कर रहा है, फलां कर रहा है, ये मिलकर दिखाए, और फिर कहते हैं जी ताबुन नहीं कर रहा, उसको दहशतगर्द कहते हैं। उसको आप कहने हैं किसी सूरत इसको हम वज़ीर आला बनने नहीं देंगे, उसके खिलाफ आप एक चार्जशीट बनाएं, तरह तरह के मुकदमों का हवाला दें, और उसके बाद आप कहें कि जी ताबुन भी करें और उसको मिलने भी ना दें, कुछ भी उसकी बात ना माने, और उसके बाद आप ये सोचें कि उसको स्टेक्स भी नहीं रहने देने कि फिर वो ताबुन करे, ये कैसे मुमकिन है। लेकिन बहरहाल जब मिलने नहीं दिया तो उसके बाद उन्होंने कुछ सहाफ़ियों से मुलाकात की है जिसमें उनकी सोच बड़ी वाज़ेह नज़र आ रही है कि सुहेल अफरीदी आगे चलकर क्या करने वाले हैं। सुबह खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने कहा कि अफगानिस्तान समेत जो भी हमला करेगा इसका भरपूर जवाब मिलेगा। लें जी, तसल्ली हो गई। इनका ख्याल था कि इस तरह का कोई प्रोपेगेंडा बनाएगा जी ये तो अफगानी तालिबान के साथ है। वो कह रहे जी जो भी हमला करेगा इसका भरपूर जवाब देंगे। सबसे पहले मैं पाकिस्तानी हूँ। पेशावर में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में सुहेल अफरीदी का कहना था कि मुझे किसी के खिलाफ नहीं लाया गया, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए आया हूँ, हमारा हर कदम कानून और आइन के मुताबिक होगा, पुरअमन एहतजाज करेंगे। तो ये जो सोच के जी ये इसीलिए आ गया है, अब ये नहीं वफाक पर हमला आवर होगा, फलां होगा, ऐसे उनके बारे में बनाते हैं।
وہ کہہ رہا ہے نوجوان کہ جی ہم نے پرامن رہنا ہے، آئین اور قانون کے تحت جدوجہد ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وہ پوری کوشش کرے گا آئین اور قانون کے مطابق، پہلے وفاقی حکومت کو لکھ کر دیا میری ملاقات ہونے دیں جی اڈیالہ جیل میں، پھر عدالت سے بھی رجوع کر لیا جی میری ملاقات ہونے دیں، تو ہر قانونی فورم، آئینی فورم پوری کوشش ہوگی کہ جی ملاقات ہو جائے، نہیں ہوتی تو پھر وہ کہتے ہیں کہ جی پھر پرامن احتجاج ہی حل ہے اور کیا کریں گے۔ انہوں نے کہا یہ صوبہ ہم سب کا ہے، گزشتہ حکومت میں ہم تھوڑے کمزور تھے، ہم عدالتوں میں جنگ لڑ رہے ہیں، انصاف نہ ملا تو احتجاج ہی کریں گے، افغانستان سمیت جو بھی حملہ کرے گا اس کا بھرپور جواب ملے گا، پاکستان کے خلاف کوئی بھی جارحیت کرے تو ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ صاف صاف وہ بتا رہا ہے جی ہم تو فوج کے ساتھ ہیں، اور وہ کیا کرے؟ یہاں سے 8 لاکھ افغان مہاجرین واپس گئے، 12 لاکھ اب بھی ہیں، باعزت طور پر بھجوائیں گے۔ افغان مہاجرین نے اتنا وقت یہاں گزارا تو باعزت واپس جائیں۔ وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا جی نہیں جانے دیں گے، ہم روڈیں اٹکائیں گے، یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، نہیں ہونے دیں گے، وہ کہہ رہے جی باعزت طریقے سے بالکل واپس بھیج دیں گے۔ میں حکومت چلانے نہیں تبدیلی کے لیے آیا ہوں، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا وقت نہ ملا تو کابینہ سے متعلق مشاورت کے لیے پارٹی سے بات کروں گا، کوئی حل نکال لیں گے، بہتر ہے کہ ملاقات ہونی دی جائے۔ مجھے ٹارگٹ کیا گیا، پھر آئینی عمل روکا گیا، یہ طریقہ ہے؟ اس طرح کیا جاتا ہے؟ میں نے چیف جسٹس کو خط لکھا اور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی جو اعتراضات دور کر کے پیر کو دوبارہ دائر کریں گے۔ پھر سوال ہوا تو جواب دیا جسے بانی پی ٹی آئی کہیں گے وہی کابینہ میں ہوگا ورنہ نہیں۔ کابینہ کے اہل اور نااہل ارکان کے بارے میں بانی کو بتاؤں گا۔ بانی نے صرف مزمل اسلم کو کابینہ میں شامل کرنے کا کہا ہے، ایڈوائزری کونسل کی بات پارٹی میں ہوئی، نہ کسی نے بات کی۔ بحیثیت ورکر پارٹی تنظیم اور وزیر اعلیٰ کے طور پر صرف عمران خان کو جواب دہ ہوں۔ سنم جاوید کے حوالے سے خاص نہیں عام ہدایات تھیں، اور یہ ہدایات تمام سیاسی ورکروں کے لیے تھیں کہ کسی سیاسی ورکر کو گرفتار نہ کیا جائے۔ سنم جاوید کی رپورٹ ملی لیکن مطمئن نہیں، دوبارہ لوں گا۔ انہوں نے کہا تھا پہلا کام یہ کیا تھا وزیر اعلیٰ بننے کے بعد کہ سنم جاوید خاتون اس کو یہاں پشاور سے کیسے گرفتار کیا گیا، آئی جی سے رپورٹ طلب کی تھی، وہ کہتے ہیں رپورٹ آئی ہے لیکن میں مطمئن نہیں، دوبارہ پوچھوں گا۔ اچھا، اب اس کے علاوہ یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ جتنے بھی سوشل میڈیا ورکرز ہیں، چاہے وہ صوبے سے ہیں یا باہر سے ہیں، کوئی بھی آئے خیبر پختونخوا میں صوبے میں آئے گا اس کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، اس کا تعلق کسی جماعت سے ہو، کچھ بھی ہو، کسی کی بھی حمایت کرتا ہو، کوئی بھی نہیں ہے۔ صرف یہ نہیں کہ جی کچھ کہتے ہیں جی تحریک انصاف کی حمایت کرتے ہیں یہ ڈیجیٹل میڈیا کے لوگ یا صحافی، تو ان کی پر نہیں، کوئی بھی ہو۔ خیبر پختونخوا میں جو دھاندلی ملوث ہے ان کے خلاف کارروائی ہر صورت ہوگی، انہیں اس کی سزا ضرور ملے گی۔ وزیر اعلیٰ محمد سہیل آفریدی نے بڑا اعلان، لیں جی جس نے دھاندلی کیا لگتا ہے یہاں سے وہ آغاز کرنے لگے ہیں، ان کے خلاف تو کارروائی کریں گے، تو اور نہ کرائیں ملاقات۔ تو وہ بدلہ لے رہا ہے کہ دھاندلی کا بدلہ ہم لیں گے، ان لوگوں کے خلاف کارروائی کریں گے جنہوں نے دھاندلی کی ہے، اس پر وہ کہہ رہے ہیں انیشیٹ کریں گے۔ اور میں حکومت چلانے نہیں تبدیلی کے لیے آ رہا ہوں، جو افسر 8 فروری کے الیکشن کی دھاندلی ملوث ہے ان کے خلاف کارروائی ہر صورت کرنی ہے، اس کو سزا ضرور ملے گی، ضرور دینی ہے، دیں جی۔ اور ایک اور خبر ہے جی تحریک انصاف کے حوالے سے کہ مشتاق احمد صاحب، سینٹر مشتاق احمد جو اسرائیل کی حراست میں رہے، یہاں سے گئے تھے اور فلسطین کی آواز اٹھاتے رہتے ہیں، وہ شامل ہو گئے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان میں، اور ویڈیو پیغام بھی جاری کر دیا ہے ان سینئر لوگوں سے ملاقات کر کے، جن میں راجہ ناصر عباس ہیں، محمود اچکزئی ہیں۔ تو اب اس کا مطلب ہے کہ تحریک انصاف مضبوط ہو رہی ہے، تحریک تحفظ آئین میں وہ شامل ہے، سب سے بڑی جماعت ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اس کے علاوہ 2 اور شخصیات تحریک تحفظ آئین پاکستان میں شامل ہو رہی ہیں، اور دونوں بہت دبنگ شخصیات ہیں۔ اس کے بعد ایک بھونچال سا آئے گا کہ یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان اتنی مضبوط ہوتی جا رہی ہے اور پریشانی حکومت کے لیے بڑھتی چلی جائے گی، یہ آپ دیکھیے گا، یہ آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ جی اب چونکہ میں نے بات کی کہ دونوں ملکوں کے درمیان، افغانستان پاکستان کے درمیان سیز فائر ہو گیا ہے، تو اس میں ایک یہ بات بھی ہے کہ چونکہ افغانستان سہ ملکی سیریز جو پاکستان میں ہونی تھی، جس میں ساؤتھ افریقہ افغانستان پاکستان میں ہونا تھا، وہ دستبردار ہو گیا افغانستان، تو اب زمبابوے آ رہا ہے۔ تو کیا اس سیز فائر کے بعد دوبارہ افغانستان آئے گا؟ یہ ایک سوال ہے، اللہ کرے کہ حالات بہتر ہو جائیں۔ یہ آتے ہی پہلی ایک بڑی چیز یہ کی ہے سہیل آفریدی نے کہ سود خور جتنے ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن کا کہہ دیا ہے۔ پشاور پولیس کا سود خوروں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن شروع کرنے کا فیصلہ، شہر بھر کے تمام ایس ایچ اوز کو کارروائی کا حکم۔ یہ ایک بہت بڑا ناصور ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں ہم پر عذاب کیوں آتے ہیں، تباہی کیوں آتی ہے۔ یہ سود کا خاتمہ ہوگا تو پھر آپ دیکھیں اس کی کتنی برکتیں ہو سکتی ہیں، بلکہ انشاءاللہ ہوں گی، تو اس پر بھی کارروائی کی جا رہی ہے۔ تو یہ چند چیزیں ہیں جو بڑی اہم ہیں کہ آتے ہی وزیر اعلیٰ نے کیا کہا ہے، اور پھر جن سے وہ ملنا چاہتے ہیں اس کی بات صحیح ثابت ہوئی ہے کہ جی مذاکرات کریں، مذاکرات حل ہیں، اور اس سے بڑی اچھی اور
مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ اللہ کرے کہ مکمل سیز فائر ہو اور امن ہو خطے میں۔ اللہ حافظ۔